मैरिज जैसे इंस्टीट्यूशन को बिल्कुल जीरो कर दिया है। जो यंग यूथ है, they are not really buying the school of marriage, which is a very sad story right now. हमारे यहाँ जब एक लड़की ब्याह के आती है तो बच्ची क्या चाह रही होती है, वो एक अपनी अलग स्पेस चाहती है रहने के लिए। मैं वहाँ पे अपना मर्जी का खाना बनाऊँ, अपनी मर्जी की चीजें करूँ। एट द सेम टाइम वो अपने इन लॉ से भी बहुत प्यार करती है, सबके साथ अच्छा चलना चाह रही होती है। लेकिन हमने ये शो किया है कि तुम्हारी जो एक घर के खानसा में धोबी या हाउस कीपर से ज्यादा नहीं है। आज का जो टॉपिक है वो हमारे लिए बहुत कंसर्न का रीजन है, क्योंकि जब हम खवातीन को देखते हैं, बच्चियों को देखती हूँ मैं क्लिनिक में, मुझे ऐसे लगता है कि वी हैव फेल्ड एज अ नेशन और एज अ सोसाइटी, एज अ कल्चर। हम लोग फेल हो गए हैं मैरिज को और शादी को, और रिलीजियसली जो ताल्लुकात होने चाहिए एक ऑपोजिट जेंडर के दरमियान में, हम जो यंग जनरेशन है उसको कन्विंस करने में और उसको अच्छे रोल मॉडल्स देने में कि जिनको वो फॉलो करें और उन रोल मॉडल्स को देख के वो सोचें कि यार दिस इज़ अ गुड वे ऑफ लिविंग। ये एक सैड रियलिटी है कि जो अब हमारी बच्चियां आ रही हैं, जो अब हमारे लोग आ रहे हैं क्लिनिक में, वो जो यंग यूथ है, दे आर नॉट रियली बाइंग द स्कूल ऑफ मैरिज। उनको किसी किस्म की कोई दिलचस्पी नहीं है शादी में और शादी के मामलात में, शादी की जिम्मेदारियों में। मैं अक्सर इस बात पे सोचती रहती हूँ कि ऐसा कब हुआ कि हम अपनी जो यंग जनरेशन है उसको नहीं कन्विंस कर पा रहे अब शादियों के लिए, खसूसन बच्चियों को। उसकी रीज़न जब मैं ज़्यादा गौर करती हूँ कि हमारे पास एज अ गायनी के जो डॉक्टर्स होते हैं, हमारे पास यंग बच्चियाँ आती हैं 17-18 साल की, फिर 20, 25, 30, 35, 40 साल तक वो 3 से 4 बच्चों की मदर बन जाती हैं। तब तक वो हमारे पास आ रही होती हैं और हम उनको देख रहे होते हैं। पूरी फैमिली से एक रिलेशनशिप होता है हम लोगों का। तो आई हैव कम टू दिस कंक्लूजन कि जब भी बच्ची जो है वो अपना जो रोल मॉडल है ज़िंदगी का वो ढूंढती है अपने घर में, अपनी माँ, अपनी कज़न, अपनी भांजी, भतीजी, खाला, फूफो, कि उनकी लाइफ कैसी गुजरी। ओवरऑल मैंने ये देखा है कि कंट्रोल करने की जो हमारी एक आदत है ना, कि वी वांट टू कंट्रोल एवरीवन अराउंड अस, चाहे वो नौकर हैं, चाहे वो बच्चे हैं, चाहे वो ड्राइवर है, चाहे वो हस्बैंड है। कंट्रोलिंग जो हमारा एक बिहेवियर है ओवरऑल, जिसमें मेनली खवातीन भी शामिल हैं और घर के मर्द भी शामिल हैं, उसमें हमने दीन को, रिलीजन को बहुत पीछे डाल दिया है। हमने दीन की, रिलीजन की, अल्लाह की बात को, अल्लाह के दिए हुए डेकोरम को इतना ज़्यादा पीछे डाला है कि हमने ये नहीं सोचा कि यार ये बच्ची जब आई है मेरे घर में तो मैंने इसको जो कुरान और शरीयत और अल्लाह का जो असूल है उसके मुताबिक मैंने इसको एक कायदा कानून देना है ज़िंदगी का। हमने बच्चियों को हिंदू साम्राज्य, हिंदू कल्चर और हिंदुइज्म से जो हमारा एक इम्प्रेशन है, बिकॉज हम बहुत अरसा हिंदुओं के साथ रहे हैं, तो हमारे कल्चर और हमारा जो इकोनॉमिक्स और हमारी सोसाइटी और हमारा जो जेनेटिक मटेरियल है उसके ऊपर से अभी तक हिंदुइज्म गया नहीं है। इसीलिए आपने देखा है कि बॉलीवुड की मूवीज़ हमारे यहाँ कितनी फेमस होती हैं। बॉलीवुड के एक्टर्स, उनकी मूवीज़, उनके रोल मॉडल्स हमारे लिए बड़े इम्पोर्टेंट होते हैं, तो हम उनके ड्रामे भी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, उनको देखते हैं। तो उन ड्रामों में क्या है, आप नोट करें कि ड्रामे के अंदर वो ये दिखाते हैं कि जी एक कंबाइंड फैमिली सिस्टम है। उस कंबाइंड फैमिली सिस्टम में एक बड़ी बहू रानी है, वो सबको खाना परोस रही है और देयर इज अ डीप फैमिली पॉलिटिक्स गोइंग अराउंड। जबकि इस्लाम में ऐसा नहीं है। इस्लाम एक सिंगल यूनिट फैमिली को प्रमोट करता है, हर एक को उसकी ड्यू राइट, ड्यू रिस्पेक्ट और उसकी स्पेस देता है। इस्लाम पर्सनल स्पेस की बहुत रिस्पेक्ट करता है। इस्लाम एजुकेशन की, इंटेलेक्ट की, बिजनेस की, इकोनॉमिक्स की, औरतों के राइट्स की बहुत रिस्पेक्ट करता है। इस्लाम में आपको कहीं पर भी ऐसा नहीं मिलेगा कि एक औरत जो है वो, मतलब मैं उस ट्रू पिक्चर की बात कर रही हूँ,
کہ آپ یہ بھی دیکھیے کہ ہمارے جو آخری پروفٹ ہیں، سرکار کائنات ہیں، ہمارے لیے سب کچھ ہیں وہ. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کی ماشاءاللہ وائفز تھی، ان کو پریویلیج تھا کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے اجازت دی وائفز رکھنے کی. ہر طرح کی انہوں نے سوسائٹی میں ہر طرح کی بیوہ، دوسری شادی، بوڑھی خاتون، جوان، اس زمانے کے سارے ٹیبوز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی سے کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے توڑوائے. اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں، جو ہماری ام المومنین ہیں، ہمارے لیے اس قدر محترم ہیں کہ ہم ان کی یاد میں ہی پوری زندگی گزار سکتے ہیں. ان کی جو پرسنالٹی تھی، اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے پہلا جو بت تھا، پہلا ٹیبو تھا، اس کو توڑا کہ بڑی عمر کی خاتون اور ینگ لڑکا اور خاتون از ویری پریویلیجڈ، اس ٹیبو کو بھی توڑا گیا. دا ہول کانسیپٹ جو تھا وہ اللہ تعالیٰ کو پتہ تھا کہ یہ لوگ کیسے ہیں، ان کے جو ٹیبوز ہیں ان کو توڑ دیا جائے. اب ہمارے ہاں جب ایک لڑکی بیاہ کے آتی ہے تو بچی کیا چاہ رہی ہوتی ہے؟ وہ ایک اپنی الگ سپیس چاہتی ہے رہنے کے لیے. ہر بچی کا خواب ہوتا ہے میرا گھر ہو، میری جگہ ہو، میں وہاں پہ اپنا مرضی کا کھانا بناؤں، اپنی مرضی کی چیزیں کروں، اپنے حساب سے سیٹنگ کروں، اپنے لیے اپنے ہسبینڈ کے لیے کوئی اپنی مرضی کا سالن بناؤں، روٹی بناؤں. ایٹ دا سیم ٹائم وہ اپنے ان لاء سے بھی بہت پیار کرتی ہے، سب کے ساتھ اچھا چلنا چاہ رہی ہوتی ہے، رسپیکٹ کرنا چاہ رہی ہوتی ہے. لیکن ہم ایک لڑکی کو ہم نے یہ شو کیا ہے کہ تمہاری جو سچویشن ہے وہ ایک گھر کے خانساں میں کوک، دھوبی یا ہاؤس کیپر سے زیادہ نہیں ہے. اینڈ نہ صرف یہ کہ ہم انڈین فلموں، ڈراموں اور انڈین کلچر سے امپریس ہو کے، آپ نے دیکھا ہے ہمارے ہاں ابھی بھی کمبائنڈ فیملی سسٹم کا اتنا زیادہ اس کو اڈور اور ایڈمائر کیا جاتا ہے بیکاز آف مینی فائنینشیل ریزنس. اس میں کافی فائنینسز سیو ہو جاتے ہیں بیکاز وین یو رن 5 to 6 یونٹس ان اے فیملی تو آپ کو فائنینشلی زیادہ خرچہ کرنا پڑتا ہے، تو سیونگ کم ہوتی ہے. بٹ آپ دیکھیے کہ اسلام میں کوئی ایسی پکچر نہیں ہے. اب ہوا یہ ہے کہ خواتین جو ینگ لڑکیاں ہیں انہوں نے اپنی سینئر بھانجیاں، بھتیجیاں، خالائیں، مائیں، چاچیاں، ان کے جو حالات دیکھے ہیں، ان کی جو زندگی کی مزریز دیکھی ہیں، ان کی جو اسٹرگلز دیکھی ہیں کہ یو ہیو ٹو بی، if you are working even then you are suffering, if you are not working even then you are suffering, if you are working تو عورت کے پاس اتنا کنٹرول نہیں ہے کہ وہ اپنی جو پیسہ ہے، جو اس کا جو فائنینشیل اس کی پاور ہے وہ اس کو پراپر طریقے سے یوز کر سکے. اس کا پیسہ جو ہے وہ 10 لوگوں کو جواب دینا پڑتا ہے، اس کے اوپر گھر کی ذمہ داریاں پھینک دی جاتی ہیں، ساتھ گھر کے بھی سارے معاملات عورتوں کے ذمے ہوتے ہیں، بچوں کی تربیت. پھر گھر میں جو سلوک ہو رہا ہوتا ہے عورت کے ساتھ، یعنی ایک ایسا انبار ہے ذمہ داریوں کا، کچن، سسرال، لوگوں کو دیکھنا، فائنینسز مینٹین کرنا، خاندان کی عزت کا خیال رکھنا. خاندان کی عزت کا سارا ٹوکرا بھی عورتوں پر ہی ہے. تو اب ینگ جنریشن جو ہے نا، ینگ بچیاں، they have actually they don't want to give in. They are just like if you were or your era کی جو عورتیں تھیں، if you guys were not good enough تو how can we good enough, we can be good enough. اور ہم آپ لوگوں جتنی محنت بھی نہیں کر سکتے. ہم آپ لوگوں کی طرح صبح 7 بجے، 6 بجے، 5 بجے نہیں اٹھ سکتے، رات کو 3 بجے نہیں سو سکتے، 20 25 لوگوں کی دعوتیں نہیں پکا سکتے، اتنے لوگوں کو سنبھالنا، خاندان کی عزت کے نام پہ کمیٹیاں ڈالنا، کچھ کرنا. سو I personally feel کہ ایز اے سوسائٹی وی ہیو فیلڈ ان اے وے کہ ہم نے میرج جیسے انسٹیٹیوشن کو بالکل زیرو کر دیا ہے ینگ جنریشن کے لیے، وچ از اے ویری سیڈ اسٹوری رائٹ ناؤ ٹو لسن. اور جتنا بھی کنونس کر لو ینگ بچیوں کو، دے آر مور انٹو کہ ہم اکیلے رہ لیں گے، ہمیں اپنی مرضی کی نیند ملے گی، ہمیں اپنی مرضی کا ہم کھائیں گے، ہمیں 50 لوگوں کو کھانا نہیں کھلانا، ہمیں کسی کے اور کے بجٹ کے مطابق اپنی چیزیں سیدھی نہیں کرنی. 2 وقت کی روٹی تو کھانی ہوتی ہے انسان نے، اس کے لیے انسان اتنا سفر کیوں کرے؟ سو آئی تھنک دس از اے پوائنٹ ٹو تھنک.